हेलो एवरीवन, वेलकम टू एच जी के गाइड्स। क्या आप यूरोप से स्टडी करना चाहते हैं? लेकिन अगर आपके मार्क्स कम हैं, यानी अगर आपके मार्क्स 60% है और फिर भी आप यूरोप की किसी यूनिवर्सिटी से स्टडी करना चाहते हैं, और ना सिर्फ ये बल्कि आपको क्या फुली फंडेड स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी चाहिए जिसके लिए आप एलिजिबल हो सकें, तो आज हम बात करने जा रहे हैं यूरोप के एक ऐसे कंट्री की, एक ऐसे यूनिवर्सिटी के बारे में जो इंटरनेशनल स्टूडेंट को अलाउ कर रही है कि अगर इंटरनेशनल स्टूडेंट के 60% मार्क्स भी हैं तो इंटरनेशनल स्टूडेंट इस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ना सिर्फ ये बल्कि इस यूनिवर्सिटी की तरफ से इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए फुली फंडेड स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी जो है वो ऑफर किया जा रहा है। तो जो यूनिवर्सिटी है दैट इज़ टालन यूनिवर्सिटी, जो कि लोकेटेड है एस्तोनिया में। एस्तोनिया इज़ वन ऑफ द यूरोपियन कंट्री। तो इस यूनिवर्सिटी की तरफ से अलाउ किया जा रहा है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट 60% मार्क्स के साथ भी इस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हम डिटेल में इस यूनिवर्सिटी के बारे में आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने सिंपली सर्च करना है टालन यूनिवर्सिटी। इसको सर्च करने के बाद आपने क्या करना है कि इस एड्रेस को फॉलो करना है, और यहाँ पर आने के बाद आपको इस यूनिवर्सिटी की जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। अगर सबसे पहले प्रोग्राम्स की बात की जाए कि कौन कौन से प्रोग्राम अवेलेबल हैं, तो आप अपने प्रोग्राम को सर्च कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर स्टडी लेवल। अगर आप बैचलर प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, अगर आप मास्टर प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, अगर पीएचडी प्रोग्राम के स्टूडेंट एंड सो ऑन, आप सर्च कर सकते हैं प्रोग्राम को अकॉर्डिंग टू द लैंग्वेज, अकॉर्डिंग टू द स्टडी फॉर्म, अकॉर्डिंग टू द स्कूल के कौन कौन से स्कूल क्या प्रोग्राम ऑफर कर रहे हैं, आप इनको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपने सिंपली क्या करना है कि अगर आप बैचलर स्टूडेंट हैं तो आप इसको चूज़ करेंगे, अगर आप मास्टर स्टूडेंट हैं तो आप इसको चूज़ करेंगे, और अगर आप पीएचडी स्टूडेंट हैं तो आप इसको चूज़ करेंगे। और इसके मुताबिक या जिस भी प्रोग्राम को स्टडी लेवल को आप परस्यू करना चाहते हैं और उसके लिए आप एलिजिबल हैं, आप उसको चूज़ करेंगे। और यहाँ पर आपको डिफरेंट प्रोग्राम की जो लिस्ट है वो मिल जाएगी। जस्ट लाइक दीज आर सम ऑफ द प्रोग्राम जो कि अभी आप देख सकते हैं। और अगर आप कंप्लीट प्रोग्राम की जो इन्फॉर्मेशन है चेकआउट करना चाहते हैं, तो आप अपने जो डिग्री प्रोग्राम है उसके मुताबिक इन प्रोग्राम्स को फाइंड आउट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर स्टडी लेवल। तो अब बात करते हैं कि अगर हमने अप्लाई करना है किसी बैचलर स्टडी प्रोग्राम के लिए एज एन इंटरनेशनल एप्लीकेंट, तो क्या चीज़ें हमारे से रिक्वायर्ड हैं। तो इंटरनेशनल एप्लीकेंट जो है अप्लाई कर सकते हैं बैचलर लेवल स्टडी के लिए अगर उन्होंने कंप्लीट किया है अपनी सेकेंडरी एजुकेशन को, और उनके पास एटलीस्ट 60% जो पॉसिबल मैक्सिमम रिज़ल्ट है वो उसका होना ज़रूरी है, ताकि वो एडमिशन के लिए कंसिडर किए जा सकें। अगर बात की जाए एप्लीकेशन की, तो आपने जो अपनी एप्लीकेशन है उसको ऑनलाइन सबमिट करना है। और दीज आर द डॉक्यूमेंट्स जो कि आपके एप्लीकेशन में होने चाहिए, जिसमें आप कॉपी सबमिट करेंगे अपनी सेकेंडरी जो एजुकेशन सर्टिफिकेट है यानी डिप्लोमा जो है उसकी, ट्रांसक्रिप्ट को सबमिट करेंगे यानी जिसको हम एकेडमिक ट्रांसक्रिप्ट भी कहते हैं, उसको आप सबमिट करेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज का प्रूफ जो टेस्ट स्कोर है उसको सबमिट करेंगे, कॉपी को सबमिट करेंगे ऑफ योर आइडेंटिफिकेशन। और समटाइम जो प्रोग्राम हम चूज़ करते हैं उनकी कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं, तो डिपेंडिंग अपॉन प्रोग्राम अगर कुछ स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं तो आप उनको भी सबमिट करेंगे। और इन केस अगर आपका जो नेम है वो डिफ़र करता है फ्रॉम द नेम जो कि रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं, तो इस डॉक्यूमेंट को आपको सबमिट करना पड़ेगा। और दीज आर द अनदर थिंग जो कि आपको सबमिट करनी पड़ेगी अगर आप एप्लीकेंट और अप्लाई करने जा रहे हैं एडजस्टमेंट के लिए। तो इन डॉक्यूमेंट्स को आपने सबमिट करना है, और वो स्टूडेंट फिर जो सक्सेसफुली एंट्रेंस एग्ज़ाम को पास कर लेंगे उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना है बाय पोस्ट भी। अब बात करते हैं वो स्टूडेंट जो किसी मास्टर प्रोग्राम को स्टडी करना चाहते हैं, उनकी क्या एकेडमिक रिक्वायरमेंट है। तो आप जो है मास्टर लेवल अगर एप्लीकेंट हैं और अप्लाई करना चाहते हैं मास्टर लेवल प्रोग्राम के लिए, तो आपके पास जो बैचलर डिग्री है या इसकी जो इक्वलेंट क्वालिफिकेशन है उसका होना ज़रूरी है। और इसी के साथ साथ आपके पास एटलीस्ट 60% जो पॉसिबल मैक्सिमम रिजल्ट है उसका होना ज़रूरी है, ताकि आप एडमिशन के लिए कंसिडर किए जा सकें। अगर बात की जाए एप्लीकेशन की, तो आप एप्लीकेशन को ऑनलाइन ही सबमिट करेंगे ऑन द एप्लीकेशन सिस्टम। और डॉक्यूमेंट्स की अगर बात की जाए, तो आपने अपनी जो कॉपी है बैचलर डिग्री सर्टिफिकेट की उसको सबमिट करना है, बैचलर डिग्री की जो ट्रांसक्रिप्ट है उसकी कॉपी को सबमिट करना है, इंग्लिश लैंग्वेज का प्रूफ जो है उसको आप प्रोवाइड करेंगे, कॉपी ऑफ आइडेंटिफिकेशन को सबमिट करेंगे। और अगेन कुछ डॉक्यूमेंट्स अगर आप उन प्रोग्राम को चूज़ करते हैं और उसके अंदर कोई स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो आप उन स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट्स को भी सबमिट करेंगे। और अगर आपका नेम जो है डिफ़र कर रहा है फ्रॉम द नेम उन डॉक्यूमेंट से जो कि रिक्वायर्ड हैं, तो आप इस डॉक्यूमेंट को सबमिट करेंगे ताकि आप उस क्राइटेरिया को मीट कर सकें। और अगर आप अप्लाई करने जा रहे हैं फॉर एडजस्टमेंट, तो आपको जो है इस डॉक्यूमेंट को सबमिट करना पड़ेगा। और इसी तरह जो कॉपीज़ हैं आपकी सेकेंडरी एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स की, वो भी आपने जो है सबमिट करनी है। एंड वंस यू सक्सेसफुली पास द एंट्रेंस एग्ज़ाम, तो देन आपने डॉक्यूमेंट्स को बाय पोस्ट भी सबमिट करना होगा।
اور میک شور کرنا ہے کہ آپ اپنے کنٹری کے مطابق بھی کچھ اسپیسیفک ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں کہ کیا چیزیں ایکچولی ریکوائرڈ ہوتی ہیں، آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں، بوتھ فار دا گریجویٹ پروگرام یعنی فار دا ماسٹرز پروگرام اینڈ فار دا بیچلر پروگرام۔ تو اب بات کرتے ہیں اپلیکیشن پروسیجر کی۔ تو جو اپلیکیشن پروسیجر ہے وہ ویری کرے گا کہ اگر آپ ایک اپلیکنٹ ہیں جو یورپ سے بلونگ کرتے ہیں، اگر آپ ایک اپلیکنٹ ہیں جو نان یورپ سے بلونگ کرتے ہیں، اور یہاں پر آپ ڈیفرنٹ جو ہے ٹائپس دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں ان اپلیکنٹس کی جو نان یورپین کنٹری سے اپلائی کرنے جا رہے ہیں، ان کا کیا پروسیجر ہے، تو ان کا جو پروسیجر ہے وہ بہت ہی سمپل ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ ایک پروگرام کو چوز کرنا ہے کہ جو پروگرام وہ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں وہ اویلیبل ہے، اور اگر اویلیبل ہے تو اس پروگرام کی جو ریکوائرمنٹ ہے، کچھ اسپیسیفک ریکوائرمنٹ ہے، ان سب چیزوں کو چیک آؤٹ کرنا ہے، اور دین انہوں نے کیا کرنا ہے کہ اپنی جو اپلیکیشن ہے اس کو سبمٹ کرنا ہے۔ اور ان کے اندر بھی کچھ ڈیٹیل ہے جس کو آپ ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں، جس کے بارے میں ابھی ہم نے ڈسکس بھی کیا، لیکن آپ نے ڈیٹیل کو بھی ضرور ریڈ آؤٹ کرنا ہے۔ سبمیشن ہوگی ڈاکومنٹ کی یعنی اپلیکیشن کی، اور کیا ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہوں گے ہم ان کو بھی ڈسکس کر چکے ہیں ڈیپینڈنگ پون دا پروگرام جس کے لیے اپلائی کرنے جا رہے ہیں۔ آفٹر سبمٹنگ این اپلیکیشن آپ کا جو انٹرنس ایگزام ہے وہ ہوگا، اور اس کی بیسس پہ کنڈیشنل ایکسیپٹنس جو ہے اس کو ایویلیوشن ہوگی، اور دین آپ کو جو ہے یونیورسٹی کی طرف سے ایڈمیشن آفر جو ہے پرووائڈ کی جائے گی اگر آپ جو ہے سلیکٹ ہو جاتے ہیں فار یور ایڈمیشن ایٹ ٹالن یونیورسٹی۔ تو یہ سمپل سا پروسیس ہے کہ آپ نے جو ہے اپنی اپلیکیشن جو ہے اسے کس طرح سے کیری آؤٹ کرنا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اسکالرشپس کی، کون کون سی اسکالرشپس اویلیبل ہیں۔ تو ٹالنٹ یونیورسٹی کی طرف سے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپ اویلیبل ہیں جو کسی ڈگری پروگرام کو اسٹڈی کر رہے ہیں ایٹ ٹالنٹ یونیورسٹی، اور کچھ ڈفرینٹ آپشنز بھی اویلیبل ہیں جیسے لائک ٹیوشن ویور۔ تو اگر بات کی جائے اسکالرشپس کی فار انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ، تو یہ وہ اسکالرشپس ہیں جو اویلیبل ہیں۔ سب سے پہلے آپ جو ہے فلی فنڈڈ اسکالرشپ پروگرام کے لیے جو ہے ایلیجیبل ہو سکتے ہیں، اور اس اسکالرشپ پروگرام کے لیے آپ ایلیجیبل ہوں گے اگر آپ اپلائی کرنے جا رہے ہیں کسی سلیکٹڈ ماسٹرز پروگرام کے لیے، اور یہ اسکالرشپ کور کرے گی آپ کی جو ٹیوشن فی ہے اس کو، اور آپ کو منتھلی الاؤنس بھی پرووائڈ کیا جائے گا۔ دس از دا اندر منتھلی اسٹڈی الاؤنس اسکالرشپ پروگرام، اور اس کے تھرو بھی آپ کو جو ہے اسکالرشپ پرووائڈ کی جائے گی بیسڈ آن یور اسٹڈی رزلٹ۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ کچھ اسکالرشپ ہیں جو کہ استونیا کی گورنمنٹ کی طرف سے بھی آفرڈ کی جا رہی ہیں۔ تو اگر آپ ایک انڈر گریجویٹ اسٹڈی کو پرسیو کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ایک ایم اے کے اسٹوڈنٹ ہیں، پی ایچ ڈی کی اسٹڈی کو کرنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ کسی پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں سمر اور ونٹر اسکول میں، یا اگر آپ ایک موبلٹی گرانٹ کو سرچ کر رہے ہیں فار اے ریسرچ اور اکیڈمکس فار دا ریسرچرز اینڈ اکیڈمک اسٹاف، تو یہ جو اپلیکنٹ ہیں اس اسکالرشپ کو کنسیڈر کر سکتے ہیں اور اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور میک شور کرنا ہے کہ ان میں سے جس بھی اسکالرشپ کو آپ چوز کر رہے ہیں، جس بھی آپشن کو چوز کر رہے ہیں، آپ اس اسکالرشپ یا آپشن کے لیے اپلائی کریں گے بائی دا مینشن ڈیڈ لائن جو کہ انہوں نے مینشن کی ہوگی۔ تو میک شور کرنا ہے کہ ایڈمیشن کی ڈیڈ لائن کو بھی ضرور چیک آؤٹ کرنا ہے، اور اسکالرشپ کی ڈیڈ لائن کو بھی ضرور چیک آؤٹ کرنا ہے، اور ان کیس اگر یہ ڈیڈ لائن جو ہے وہ گزر چکی ہے تو دین آپ کو جو ہے پھر نیکسٹ ٹائم ہی اپلائی کرنا پڑے گا تاکہ آپ ایڈمیشن کے لیے اور اسکالرشپ پروگرام کے لیے ایلیجیبل ہو سکیں۔ تو آئی ہوپ سو کہ یہ جو آج کی اپرچونٹی تھی آپ کو اچھی لگی ہوگی کہ کس طرح سے آپ جو ہے استونیا کی یونیورسٹی سے، دیٹ از ٹالن یونیورسٹی، آپ وہاں سے جو ہے ایک فلی فنڈڈ اسکالرشپ پروگرام کے تھرو، اور ڈفرینٹ جو اسکالرشپ آپشنز ہیں انکلوڈنگ دا استونین گورنمنٹ اسکالرشپ پروگرام، اس کے تھرو جو ہے اپنا جو ڈگری پروگرام ہے اسے اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ اور نہ صرف یہ بلکہ ایک لو مارکس یعنی 60% مارکس کے ساتھ بھی آپ اس یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں ایز این انٹرنیشنل اپلیکینٹ۔ تو یہ اپرچونٹی، یہ انفارمیشن آپ کے لیے ہیلپ فل تھی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں آپ کو کسی نئی اپرچونٹی کے ساتھ۔ سو ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔